साहब हमारी लीडरशिप बार बार जिस भी एरिया में जिस भी कॉन्स्टिट्यूंसी में जाते हैं वो कहते हैं कि होश वन पोज हताशना वन आपोज यहाँ अशो पे अमी मूजूब घर नेरुन 5 अगस्त 2019 के बाद मैं सल्यूट करता हूँ जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी और सईद अल्ताफ बुखारी साहब को। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को मीर आरिफ का प्यार भरा सलाम पहुँचे। मैं हूँ इस वक्त ज़िला अनंतनाग के रफ़ी अहमद मीर के आबाई घर से, जो जनरल सेक्रेटरी अपनी पार्टी है। ये हमारे साथ है योगी जी, जो अनंतनाग ईस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी से कंटेस्ट करने वाले हैं अपनी पार्टी से। योगी जी की बात करेंगे। एक प्रोमिनेंट सोशल एक्टिविस्ट है जो हमेशा लोगों की खिदमत करते हैं, चाहे वो सेमिनार की बात हो या कभी भी स्पोर्ट्स फील्ड की बात हो, हमेशा लोगों के साथ देखने को मिलते हैं। योगी जी आपका खैर मकदम है। आपकी चैनल का भी मैं खैर मकदम करता हूँ। आपने योगी जी बल्ला ही चूज़ क्यों किया, तो आपने अपनी पार्टी का हाथ क्यों पकड़ा? देखो, सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ ज़रूर कहूँगा, मैं आज अपने सीनियर जो हमारे पार्टी के जनरल सेक्रेटरी है रफ़ी अहमद मीर साहब का जो कल नॉमिनेशन फॉर्म जो उन्होंने भरा है, तो मैं आज अपने कार्यकर्ता अपने वर्करों के साथ इनको मुबारकबाद देने आया था। रही बात आपके सवाल की, उससे पहले मैं अगर आपको एक बात बताऊं, क्योंकि बेसिकली मेरा बैकग्राउंड जो है वो किसी ख़ानदानी कोई पॉलिटिकली नहीं है, तो मैं एक यहाँ का लोकल होने के नाते जो मुझे लीडरशिप जो हमारे प्रेसिडेंट हमारे सईद अल्ताफ बुखारी साहब का प्रेसिडेंट साहब का मैं आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा और मुझे ईस्ट शांगस कॉन्स्टिट्यूंसी जो अनंतनाग जो है वो मुझे इन्होंने ऑलरेडी जो कॉन्स्टिट्यूंसी दी है। तो इसके साथ साथ रही बैठ की बात, वो आपने खुद अपने अल्फाजों में कहा कि आप हमेशा ये देखते हैं कि जब 89 से पहले जो एक बहुत बड़ा एक्सोडस हुआ, तो मैं आम तौर पर एक बच्चा ही था, छोटा ही था, और क्रिकेट का मैं बड़ा एक मतलब बड़ा शौकीन था, एक बड़ा खिलाड़ी था, क्योंकि टिकबाग हमारा मटन में एक टिकबाग हुआ करता था, वहाँ चौकी छक्का मारने वाला भी, शायद मुझे वहाँ पर बबलू जोगी कहते थे, मेरा निकनेम है बबलू जोगी। जो सर तो अब जो क्रिकेट का है ना, क्रिकेट का बैट का जो है आजकल स्पोर्ट्स में इतना लोगों के लगता है कि ये एक बैट जो है वाहिद जो है ना स्पोर्ट्स में, बच्चों को एजुकेशन के साथ साथ इसमें भी लाना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन हम खुशकिस्मत हैं कि हमारी पार्टी का जो सिंबल है वो बैट ही है, और मैं अपने यूथ को और क्रिकेट प्रेमियों को और सभी को यही कहूँगा कि आप बैट के ऊपरी जो मुझे अपने जितने भी हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में जितने भी हमारे वोटर्स हैं, वो इस बैट के ऊपर ही अपना बटन दबाए। जो सर अल्ताफ बुखारी साहब का 2022 में स्टेटमेंट आया है, यहाँ पे डायनेस्टिक पॉलिसीज जो है, यहाँ पे जो रिवायती सियासतदान है उन्होंने कश्मीर का बेड़ा गर्क किया है। तो अब जब हम नई पार्टियाँ जन्म लेती है, लोगों के सामने जाते हैं, मैनिफेस्टो रखते हैं, तो इनको लगता है कि अब हमारी जो डायनेस्टी पॉलिसी पॉलिटिशियन है ये ख़त्म होने वाली, और जो निपोटिज्म है खासकर कश्मीर में ये बारन हुआ है निपोटिज्म, यूँ लग, उसके लिए क्या करेंगे? कल आने वाला हर एक वोटर के लिए क्या करेंगे? नहीं, बिल्कुल सही बोला आपने ये, क्योंकि 70 साल की राजनीति और जो खानदानी लोगों ने जो सब्ज़ बाग बताए, सब्ज़ बाग यहाँ दिखाए, तो आज ये ज़रूरत क्यों पड़ा जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी अगर बनी है, तो इसकी वजूहात जो है वो पॉलिटिकल पार्टियां जो है जो 72 साल की राजनीति जो जिन्होंने यहाँ पर की, तो उन्होंने आम पब्लिक आम लोगों के लिए मुझे लगता है कि ज़ीरो ग्राउंड पर जो है उन्होंने अपना परिवार और पूरा उन्होंने अपना अंजाय और प्रोटोकॉल को जो है ना, और खानदान को ही वरासत में ही उन्होंने उसको आगे लेने का ही काम किया। और जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का जो 4 साल, मुझे लगता है 4 साल से कुछ महीने ही अभी हुए हैं, तो सईद अल्ताफ बुखारी साहब का एक वो हमारा एक विजन जो उनका है, वो एक विजनरी एक बहुत बड़े लीडर हैं। तो उनका जो ख्वाब है सच कहना
اور سچ کی راجنیتی پر جو ہے وہ ہمیشہ اٹل رہتے ہیں, اڑے رہتے ہیں, اور وہ لوگوں کو کبھی جھوٹ اور سبز باغ دکھانے کا کام نہیں کرتے ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ 89 سے پہلے کا جو کشمیر ہے, جو نیا کشمیر جو بنے گا, وہ جموں کشمیر کا جو خواب ہے کہ جو یہاں پر ایک بھائی چارہ جو تھا, اسی کشمیر کو واپس لانے کے لیے ہم جموں کشمیر کے عوام کو یہ وعدہ میں کرنے یہاں آج رفیع احمد میر صاحب کے جو مبارکباد دینے پر میں آج اپنی سبھی جموں کشمیر کے عوام کو ایک میسیج چھوڑ کے چلے جاتا ہوں کہ 89 سے پہلے کا کشمیر کو اب ہم لوگوں نے جموں کشمیر کو واپس لانا ہے, اور جموں کشمیر میں واپس لانے سے آپ ہمیں جتاؤ, ہمیں منڈیٹ دے دو, ہماری سرکار بنے گی. اور بننے کے بعد جو الیکشن مینیفیسٹو ہمارا ہے, 2 سال ہم آپ سے مانگتے ہیں. 2 سال کے اندر جو الیکشن مینیفیسٹو ہماری لیڈرشپ عوام میں جو چھایا کیا ہے, اگر ہم اس پر کھڑے نہیں اترتے, کامیاب نہیں ہوتے ہیں, ہم آپ کو وعدہ کرتے ہیں جموں کشمیر اپنی پارٹی سعید الطاف بخاری صاحب جو ہے, ہم اس پارٹی کو 2 سال میں ہی چھوڑ کے چلے جائیں گے اور آپ کے حوالے کریں گے. تھینک یو اور دھنیہ واد. چلو اوکے مختصر صاحب, سر آپ بھی مانتے ہیں جس طرح سے آپ خود سوشل ایکٹیوسٹ رہے رفیع احمد میر کے ساتھ, اس لیے انگیجمنٹ اس پارٹی کے ساتھ, یہ پارٹی کا پہلے سے ہی رویہ رہا لوگوں کی خدمت کرنا پالیٹکس کے بغیر بھی. دیکھو سید رفیق احمد یہ میر صاحب کا ایک اپنا یہ اپنے ہمارے اس ساؤتھ کشمیر کا ایک بہت بڑا چہرہ ہے, اور ان کی لیڈرشپ اور اس پارٹی کے جو فاؤنڈر ممبر اور جنرل سیکرٹری کے ناطے, اور میں آج اپنی ان سے انسٹرکشنز اور ایڈوائس لینے آیا تھا, اور مجھے کیسے چلنا ہے اور کس دشا میں چلنا ہے, کیونکہ میں پولیٹیکلی خود نہیں ہوں لیکن پولیٹیکل بننا مجھے مجبوراً ہے. وہ میں اپنے جموں کشمیر سبھی برادری کو جو جموں کشمیر کا جو بیٹ ہے, مجھے اس لیے مجبوراً فیلڈ میں اترنا پڑا. خاص طور پر میں اپنے ایسٹ اننت ناگ شانس کانسٹیٹنسی کی اگر بات کروں, میں اس عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں, مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی, مجھے اللہ تعالیٰ نے بڑا کچھ دیا ہے. اپنا دال پھلکا یا کاشر پہ دپن ہاک بتہ اس زن بہ سہ بالکل خدائن سہ سوزمت یزتہ سان سوزمت, مگر 32 وریو 32 سال سے اب اگر میں کہوں گا کہ جنہوں نے کیا بتاؤں, اب شرم آتی ہے میرے کو یہ چیزیں کہنے کے لیے. 53 کی پوزیشن آج کہاں ہو آپ, ہم الیکشن نہیں لڑیں گے, آج کہاں پر ہو آپ سٹینڈ تو رہو کہیں. اور سیلف رول کی جو باتیں کرنے والے لوگ جو ہے, اور آج میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ جب آپ کو منڈیٹ ملتا ہے پھر آپ کو عوام یاد نہیں آتا ہے, لیکن اس بار 10 سال کے بعد جو الیکشن ہوا, جو پڑھے لکھے جوان, پڑھے لکھے جو ہمارا یوتھ اور ہماری ماتائیں بہنیں جو اپنا چولہا جو ہے اس کو چلانا, دوائی آج ایسی فیملیاں ہیں, ایسے گھر ہیں, مجھے لگتا ہے کہ 80 سے 90% لوگ ہیں جن کے گھر میں آج شام کو دیا نہیں جلتا ہے, کھانا نہیں بنتا ہے, دوائیوں کے لیے لوگ تڑپ رہے ہیں. میں اسی لیے آپ سے یہ پرامس کر کے گیا ہوں کہ 2 سال ہمیں دے دو, ہمیں آزماؤ, ہمیں موقع دو. آپ نے جن پولیٹیکل پارٹیوں کو آزمایا ہے اس بار ان کو خیر بات کرو, اور جموں کشمیر اپنی پارٹی سعید الطاف بخاری صاحب کا, رفیع احمد میر صاحب کا, ہمارے دلاور میر صاحب کا, پارٹی ہائی کمانڈ کا ہاتھ پکڑو, مضبوط کرو. یہ ہماری جیت نہیں ہے, یہ پوری عوام جموں کشمیر کی اس بار کی جو جیت ہوگی وہ ایتہاسک جیت ہوگی, اور ہم سرکار بنانے کے لیے جا رہے ہیں. اگر ہمیں عوام موقع دے گا ہم آپ کے لیے لڑیں گے, آپ کے لیے جی جان کام کریں گے, آپ کے لیے ہم ایسی کرسی کو 2 سال کے بعد
اگر ہم نہیں کر پائے ایسی پروٹوکال، ایسی منترالے کو، ایسی سٹیٹ میں اگر ہماری سرکار ہوگی، ہم 2 سال کے بعد آپ کے حوالے کریں گے کہ ہم نکمے نکلے، ہم سے بھی جموں کشمیر